बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट। शेर अफजल मरवत साहब का दिमाग अब काफ़ी हद तक ठिकाने आ चुका हुआ है और उनकी गर्दन में जो सरिया था ना, वो अब निकल चुका है। ये क्या मामला है, इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। और इसके अलावा केपी के असम्बली में इमरान खान की रिहाई के हवाले से और जितने भी मुलजमान 9 मई के हवाले से गिरफ्तार किए गए हैं, उनकी रिहाई के हवाले से एक करारदाद पेश की गई, जो कि मुतफिका राय से उसको मंजूर कर लिया गया। तो हम उसकी लीगल हैसियत को डिस्कस करेंगे कि क्या अगर किसी असम्बली में किसी भी शख्स की रिहाई के हवाले से करारदाद मंजूर कर ली जाए तो उसके क्या असरात हो सकते हैं। क्या करारदाद मंजूर होने से उस मुलजम को या उन मुलजमान को रिहा किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता, इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। और इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहद करीम साहब ने एक बड़ा अजीबोगरीब फैसला दिया है और बड़ी अजीब सी मंतक पेश की है। उनका फैसला मैं समझता हूँ कि कानून, आइन और इंसाफ के मुताबिक नहीं है। उन्होंने कॉलेज के मासूम बच्चों के साथ जुल्म किया है और नाइंसाफ़ी की है। हम सबसे पहले लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को ही डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि आप सब जानते हैं कि पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से एक अनाउंसमेंट की गई थी कि कॉलेजेस के नौजवान लड़कों को इलेक्ट्रिक बाइक्स और पेट्रोल से चलने वाली मोटरसाइकिलें दी जाएंगी। तो इस हवाले से पंजाब गवर्नमेंट बच्चों में मोटरसाइकिलें तकसीम करने के लिए बिल्कुल तैयार थी कि मीनवाइल ये केस लाहौर हाई कोर्ट में चला गया। अब लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहद करीम साहब ने इसके ऊपर एक फैसला देते हुए पंजाब हुकूमत को बच्चों को इलेक्ट्रिक बाइक्स और पेट्रोल से चलने वाली मोटरसाइकिलें देने से मना कर दिया है और पाबंदी लगा दी है कि जब तक फर्दर इसके ऊपर कोई फाइनल फैसला नहीं हो जाता, आपने लड़कों में मोटरसाइकिलें तकसीम नहीं करनी। अब जस्टिस शाहद करीम साहब इसके ऊपर जो लॉजिक पेश करते हैं, वो ये कहते हैं कि जी रश बहुत ज्यादा हो गया है, अगर बच्चों को मोटरसाइकिलें दी गई तो मजीद रश हो जाएगा और स्मोक और आलूदगी में भी इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि अगर लड़कों को बाइक्स दे दी गई तो वो वन व्हीलिंग भी करेंगे और लड़कियों के कॉलेजेस के बाहर भी जाएंगे। देखिए, ये एक बिल्कुल एब्सोल्यूट फजूल किस्म की मंतिक है। आप अगर ये समझते हैं कि आलूदगी में इजाफा हो रहा है, उसकी रोकथाम करनी चाहिए, रश बहुत ज्यादा हो गया है, उसकी रोकथाम करनी चाहिए, तो फिर आप जो मोटरसाइकिलें बनाने वाली कंपनीज हैं और जो कारें बनाने वाली कंपनीज हैं, उसके ऊपर भी तो आप पाबंदी लगा सकते हैं ना। आप जितनी भी ये कंपनीज हैं उनको इंस्ट्रक्शन जारी करें, एक हुक्मनामा जारी करें जी इस वक्त पाकिस्तान में आलूदगी बहुत ज्यादा है, स्मोक बहुत ज्यादा है, रश बहुत ज्यादा है, लिहाजा आपके ऊपर पाबंदी लगाई जाती है कि आप मोटरसाइकिलें बनानी बंद कर दें और फरोख्त करनी बंद कर दें। चले, आप ये अगर नहीं कर सकते तो कम से कम ये तो कर सकते हैं ना कि उनके ऊपर ये पाबंदी लगा दें, उनको ये हुक्मनामा जारी कर दें कि आप एक मखसूस लिमिट से ज्यादा बाइक्स फरोख्त नहीं कर सकते या गाड़ियां फरोख्त नहीं कर सकते। मतलब कि जितनी भी कंपनियां मोटरसाइकिलें बना रही है या इलेक्ट्रिक बाइक्स बना रही है या गाड़ियां बना रही है, उसके ऊपर तो आप पाबंदी नहीं लगा रहे, वो मैन्युफैक्चर भी कर रहे हैं और उसको फरोख्त भी कर रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि उन जिस हद तक मोटरसाइकिलें फरोख्त की जा रही हैं, क्या इससे आलूदगी में इजाफा नहीं होता, इससे स्मोक नहीं बढ़ती? इसके अलावा गवर्नमेंट को भी ये इंस्ट्रक्शन दी जा सकती है, क्योंकि रश बहुत ज्यादा हो गया है, लिहाजा आप सड़कों को वसी करें। आप गवर्नमेंट को इस हवाले से कोई इंस्ट्रक्शन देते कोई नहीं है, मोटरसाइकिलें और गाड़ी बनाने वाली जो कंपनीज है उनको कोई इंस्ट्रक्शन देते नहीं है। और अगर हुकूमत कोई काम करना चाहे, वैसे तो पहले हुकूमत कोई काम कर नहीं रही, और अगर हुकूमत ने कोई काम करने का फैसला कर लिया है तो उसको काम करने दें। आप उनके रास्ते में रुकावट क्यों पैदा कर रहे हैं? कल को गवर्नमेंट ये कहेगी जी हम तो काम करना चाहते थे, बच्चों को मोटरसाइकिलें तकसीम करना चाहते थे, उनके लिए सहूलियात पैदा करना चाहते थे, लेकिन हमें अदालत ने मना कर दिया। मैं समझता हूं कि अदालत का ये फैसला गलत है और इंसाफ के खिलाफ है। बच्चों को मोटरसाइकिलें मिलनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे वालिदैन हैं जो बच्चों को मोटरसाइकिलें खरीद के नहीं दे सकते। अपनी गुर्बत की वजह से, तंगी की वजह से, बेरोजगारी की वजह से उनके पास इतने पैसे नहीं है कि वो बच्चों को मोटरसाइकिलें दे सकें। अगर हुकूमत की तरफ से ये अनाउंसमेंट हो गई है कि उनको आसान अकसात पर मोटरसाइकिलें दी जाएंगी, फिर मैं समझता हूं कि ये बहाना लगाना कि ये वन व्हीलिंग करेंगे, अब स्मोक बहुत ज्यादा हो गई है, रश में इजाफा होगा, आलूदगी में इजाफा होगा, तो ये मंतक ठीक नहीं है। मैं समझता हूं कि ये एक एब्सोल्यूट अब्सर्ड फैसला है। अच्छा जी, इसके अलावा केपी के असम्बली में एक करारदाद पेश की गई कि इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ जितने भी मुकदमात हैं वो खत्म किए जाएं और 9 मई के जितने भी मुलजमान को पकड़ रखा है उनके खिलाफ भी जितने मुकदमात हैं वो खत्म किए जाएं। इसके अलावा करारदाद में यह भी कहा गया कि इन वाकयात की एक जुडिशियल इंक्वायरी भी करवाई जाए और इस वाकये की जो सीसीटीवी फुटेज हैं वो भी पब्लिक की जाएं। इस हवाले से केपी के असम्बली में एक करारदाद पेश की गई जो कि मुत्तफिका राय से उसको मंजूर कर लिया गया। अब हमने डिस्कस ये करना है कि इसकी लीगल हैसियत क्या हो सकती है। देखिए, असम्बली के अंदर जो भी करारदाद पेश की जाती है उसके ऊपर वोटिंग की जाती है, उसको मुत्तफिका राय से मंजूर कर लिया जाता है, तो ये एक अलामती तौर पर होता है।
اس کی کوئی بھی قانونی حیثیت نہیں ہے، کیونکہ یہ عدالتوں کا معاملہ ہے کہ عدالتوں کے اندر جتنے بھی کیسز موجود ہیں، عدالت اس میں میرٹس کو دیکھنا ہے، ڈی میرٹس کو دیکھنا ہے، دونوں پارٹیز کو سننا ہے، گواہان کی شہادت ریکارڈ کرنی ہے اور الٹیمیٹلی اس کے اوپر فیصلہ دینا ہے۔ کسی بھی اسمبلی میں کسی بھی قسم کی کوئی قرارداد منظور کیے جانے سے کچھ بھی فرق نہیں پڑتا۔ تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں یہ جو قرارداد منظور کی گئی ہے یہ صرف ایک علامتی طور پر ہے کہ بشریٰ بی بی کو رہا کیا جائے، ان کے کیسز ختم کر دیے جائیں، عمران خان کو رہا کیا جائے، ان کے کیسز ختم کر دیے جائیں، 9 مئی کے حوالے سے جتنے ملزمان کو پکڑا ہوا ہے یا ان کی جوڈیشل انکوائری کروائی جائے یا سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ منظر عام کے اوپر لائی جائیں، تو یہ قرارداد منظور ہو جانے سے 1% بھی ان کیسز کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑنے والا، کیونکہ یہ معاملات عدالتوں کے پاس ہیں اور عدالت ہی اس کے اوپر فیصلہ کریں گی۔ قرارداد منظور کیے جانے سے کچھ فرق نہیں پڑتا۔ اچھا جی، بات ہو رہی تھی کہ شیر افضل مروت صاحب کی۔ شیر افضل مروت صاحب کا دماغ کافی حد تک ٹھکانے آ گیا اور ان کے گردن کے اندر جو سریا تھا نا وہ بھی اب نکل گیا ہوا ہے، کیونکہ ان کا دماغ اس حد تک خراب تھا کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کو زندہ کرنے والے یہ ہیں، بلکہ حتیٰ کہ انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہہ ڈالا کہ جی اب میں عمران خان سے ملنے کے لیے اڈیالہ جیل میں نہیں آؤں گا، کیونکہ میں کل بھی آیا مجھے نہیں ملنے دیا گیا، میں آج بھی آیا مجھے نہیں ملنے دیا گیا، تو لہٰذا میں اڈیالہ جیل میں نہیں آؤں گا جب تک کہ عمران خان مجھے نہیں بلائے گا۔ اور انہوں نے یہ کہہ دیا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک مردہ گھوڑا تھا، میں نے اس کے اندر جان ڈالی ہے، اور یہ جتنے بھی لوگ تھے جو اب بڑے پاکستان تحریک انصاف کے کرتا درتا بنے ہوئے ہیں یہ تو کھڈوں کے اندر چھپے ہوئے تھے۔ مطلب کہ اس کے دماغ کے اندر اتنا پراؤڈ تھا، وہ یہ سمجھتا تھا کہ شاید یہ ساری عزت، ساری شہرت اور جو عوام میں ان کی جو پذیرائی تھی ان کی اپنی وجہ سے ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اس بندے کو یہ سمجھنا چاہیے تھا اس وقت، اب اس کا دماغ تو ویسے ٹھکانے آ گیا ہوا نا، یہ اس کو پہلے سمجھنا چاہیے تھا کہ اس طرح کی گفتگو کرنا اس کو زیب ہی نہیں دیتا۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف صرف ایک شخص کے اوپر ہے اور وہ ہے عمران خان۔ عمران خان کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف ہے اور جتنا بھی ووٹ بینک ہے وہ صرف اور صرف عمران خان کی وجہ سے ہے۔ تو شیر افضل مروت صاحب کا یہ کہہ دینا کہ یہ سارے بلوں کے اندر چھپے ہوئے تھے، میں لوگوں سے ملا، میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، میں نے تحریک انصاف کو زندہ کیا۔ شیر افضل مروت نے اس کے ساتھ ساتھ صحافیوں کے ساتھ بھی اپنا رویہ غلط رکھا، ان کے ساتھ بھی انہوں نے بدتمیزی کرنا شروع کر دی۔ الٹیمیٹلی شیر افضل مروت کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑا۔ اس سارے معاملے کا عمران خان صاحب نے ایکشن لیا اور عمر ایوب صاحب نے اپنی پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کی طرف سے یہ ہدایت ہے کہ شیر افضل مروت کو کور کمیٹی اور پولیٹیکل کمیٹی سے الگ کر دیا جائے اور اس کو تمام جتنے بھی واٹس ایپ گروپس ہیں ان سے بھی الگ کر دیا جائے اور اس کو ایک شو کاسٹ نوٹس دیا جائے۔ تو جب شیر افضل مروت کو اس بات کی سمجھ آ گئی نا کہ میری جو عزت احترام تھی یا میرا جو بھی نام تھا یا میری جو بھی پذیرائی تھی وہ صرف اور صرف عمران خان کی وجہ سے تھی، تو اس کو سمجھ آ گئی کہ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو اب اس کا دماغ ٹھکانے آ گیا ہے اور اس کی باتیں سننے کے بعد ایسے لگتا ہے کہ وہ راہ راست کے اوپر آ چکا ہے، کیونکہ اس کو سمجھ ہے کہ اگر میں نے عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیا یا پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ چھوڑ دیا تو اس کی جتنی عزت ہے عوام کے اندر، اس کی جتنی پذیرائی ہے وہ ساری نفرت میں تبدیل ہو جائے گی، اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف سے محبت کرنے والے اور عمران خان سے محبت کرنے والے سارے لوگ اس کے خلاف ہو جائیں گے۔ تو شیر افضل مروت صاحب نے ایک ٹویٹ کی اور کہا، کارکنوں کے جذبات کے احترام اور خان صاحب کے فیصلے کے احترام کے طور پر میں مسٹر عمر ایوب خان کے حالیہ بیانات پر کوئی پریس کانفرنس نہیں کروں گا۔ میں ان ایشوز یا کسی پارٹی ایشو پر بھی کسی میڈیا ٹاک میں بات نہیں کروں گا۔ میں میڈیا سے حتی الامکان بچنے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ میں پارٹی کارکنوں کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ میں انہیں کبھی مایوس نہیں کروں گا اور خان صاحب کے کسی بھی فیصلے کا احترام کروں گا۔ تو شیر افضل مروت صاحب نے اب یہ کہا کہ وہ کوئی پریس کانفرنس نہیں کریں گے، کوئی پارٹی کے خلاف بات نہیں کریں گے، پارٹی لیڈرشپ کے خلاف کسی قسم کی کوئی بات نہیں کریں گے، اور عمران خان کے ہر حکم کی تکمیل کریں گے اور جیسا وہ کہیں گے ویسا کریں گے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔